पाकिस्तान इंडियाला 242 टार्गेट वर्ग सास बखियाल इंडिया बदा टार्गेट रावड़ी ओ गुना तसो आए जवेब इंडिया दा टार्गेट इसम ने दे उस अल्लाह दी की कि शहीशा अफरीदी दखपल कैरियर तारीखी यार करीवरी नसीम शाह दखपल कैरियर तारीखी स्पिन बॉलिंग होगी हारिस रऊफ दे बिल्कुल सबदू है मचिद नंद 150 स्पीड ले बिल्कुल ला विकेट माते का इंडिया ने बदा मैच गड़ू की मुश्किल है यकीन के बैट्समैन नुडीर ज्यादा खपकलू मोहम्मद रिजवान दे चांस मिलाओ शो सऊद शकील दे चांस मिलाओ शो दागी ने पैदावाना गश्ता खरा तो ये आखिर द कम मारस बूटे दे भाई टीम की द आखिर रावस दे चाह दे यार दे बस स्कोर कल गई देख तो खुश दिल शाह कम दे कम स्कोर को खपल वसे आखिर पोरो को गरीबा सलमान लिया का कम दे खपल वसे को बस केस टी वतो बाबा रसम माने सने मा खपल वसे को तेज लो बेकला خیر امام الحق چې کوم ډېر روان وټ شو نو بیټینګ اورال موږ مایوس کړو بیټینګ چې کوم دې خپل بیټینګ ونه شو دا سکور په دې سکور غوړي موږ مې نشو غړې د انډیا نه خو اوس بالران له داسې تاریخي بالینګ کول پکار دي جادوګر بالینګ چې انډیا بیټ یو طرف ته دا یو بال بل طرف ته سي نو میچ په وګړي کې مشکل ده